वेलकम टू द हाउस ऑफ एंटरटेनमेंट। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। आज की वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे मेगा हिट पाकिस्तानी ड्रामे जो आपको ले जाएंगे किसी और ही दौर में, जहां पर सिर्फ आप होंगे और खूबसूरत ड्रामेटिक दुनिया। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, मुकद्दर का सितारा। ड्रीम एंटरटेनमेंट और ARY डिजिटल की मुश्तरका पेशकश ड्रामा सीरियल मुकद्दर का सितारा एक एवर बेस्ट सीरियल है। इसकी कास्ट में अरेज अहमद, फैजान, फातिमा अफंदी, हादिया, बाबर अली, सफदर, फैजान के वालिद, नादिया हुसैन, फैजान की वालिदा, लाइबा खान, हादिया की बहन, तानिया हुसैन, रमशा, सलमा हसन और दीगर शामिल हैं। कहानी पोश घराने से ताल्लुक़ रखने वाले फैजान और मतवस्त तबके की लड़की हादिया के गिर्द घूमती है। फैजान यानी बिगड़े बेटे को सुधारने के लिए घर वाले करीबी दोस्त के घर उनकी बेटी हादिया का रिश्ता लेकर जाते हैं, लेकिन वो इस शादी पर राजी नहीं है और अपनी दोस्त रमशा से मोहब्बत करता है। दूसरी जानिब हादिया भी उन्हें पसंद नहीं करती है। मनफी किरदार निभाने वाली अदाकारा तानिया हुसैन ने अपने किरदार से मुतालिक कहा कि रमशा एक ऐसा किरदार है जो किसी दूसरे किरदार से मुख्तलिफ है जो मैंने किया है। नंबर 9, खुदा और मोहब्बत। ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत 3 सालों के दरमियान नशर हुए ड्रामाज में सबसे ज्यादा पॉपुलर ड्रामा सीरियल है। जियो एंटरटेनमेंट का दावा है कि ड्रामा खुदा और मोहब्बत इसके कामयाब तरीन ड्रामों में से एक है। इसका सबूत यूट्यूब पर इसकी हर किस्त को मिलने वाले करोड़ों व्यूज से भी होता है, लेकिन इसके ट्रेजेडी भरे इख्तिताम से तो हर किसी का दिल जरूर टूट गया होगा। आलीशान सेट राहत फतेह अली खान की आवाज में उम्दा OST और फिरोज खान, इकरा अजीज, मिर्जा जैन बेग, जुनैद खान, नूरुल हसन, रुबीना अशरफ, उस्मान पीरजादा, हिना ख्वाजा और दीगर मारूफ अदाकारों की मौजूदगी की वजह से इस ड्रामे को न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि भारत समेत दुनिया भर में देखा गया। फरहाद यानी फिरोज खान नामी एक गरीब लड़के को अमीर ज़ादी और पीरों के खानदान की लड़की माही, इकरा अजीज से एक शादी की तकरीब में प्यार नहीं बल्कि इश्क हो जाता है। लेकिन गरीबी और रुतबे की दीवार हायल होने के बाद फरहाद इश्क का जोग लेकर एक मज़ार का मुजावर बन जाता है और बिलाखिर जालिम समाज की जानिब से किए गए सितम के बाद मज़ार पर ही मौत को गले लगा लेता है। उसे मरता देखकर हीरोइन की भी रूह परवाज कर जाती है। नंबर 8, एक थी लैला। एक थी लैला ऐसा ड्रामा है जो हमारे लिए बहुत से सवाल छोड़ गया। एक थी लैला ने मुसलसल 6 हफ्तों तक नाजरीन की बड़ी तादाद को अपने शहर में जकड़े रखा। एक थी लैला ड्रामे में पल पल बदलती सूरत हाल ने इसे नाकाबिले यकीन और नाकाबिले पेशगोई बना दिया, जबकि मुआशरे के एक एक पहलू को बड़ी खूबी से दिखाया गया। दूसरी जानिब इसकी तकनीकी तैयारी, हिदायतकारी और प्रोडक्शन नहायत उम्दा रही और सबसे बढ़कर स्क्रिप्ट मुनफरिद और बेहतरीन था। ड्रामे में किरदार कशी के मौजू को गोया इस तरह से पेश किया गया कि इससे कबल ड्रामा सनद में इसे इतनी खूबसूरती से नहीं दिखाया गया। इस ड्रामे का मरकजी महवर लैला की वो एक तरफा कहानी है जिसे हर शख्स कसूरवार करार देता है, यहाँ तक कि कोई उसकी बात सुनने को भी तैयार नहीं होता। हमारे माशरे में आम चलन है कि किसी मखसूस शख्स पर उंगलियां उठाई जाती हैं क्योंकि उस पर तनकीद करना आसान होता है, यहाँ तक कि ताने सुन सुनकर भर जाती है और आखिर में वो फट पड़ती है। अब इस मौके पर हमें मालूम हो जाता है कि लैला को हर शख्स ने शदीद मजरूह किया है, क्या वो उसकी अपनी खाला हो या उसके साबिक महबूब हो, और यही वजह है कि लैला ने फरार का रास्ता इख्तियार किया। नंबर 7, दोबारा। ड्रामा सीरियल दोबारा 2022 का सबसे यूनिक स्टोरी ड्रामा है। अदाकारों में हदीका कियान ने, बिलाल अब्बास, शबीर जान और दीगर सीनियर अदाकार एक मुनफरिद कहानी के साथ आपको बेहतरीन अदाकारों की अदाकारी भी देखने को मिलेगी, जिनमें मरकजी किरदार बिलाल अब्बास और हदीका कियानी का है। ड्रामे में महरुन निसा यानी महरू का किरदार एक 16 साला लड़की के गिर्द घूमता है। वालिद की अचानक वफात उसकी ज़िंदगी को बदल देती है। खुद से दुगनी उम्र का शख्स उसे शौहर यानी हिदायतुल्लाह की सूरत में मिलता है और वो अपनी आधी से ज़्यादा ज़िंदगी उस शख्स के साथ उसकी पसंद नापसंद के मुताबिक ढलकर गुजार देती है। महरू के शौहर हिदायतुल्लाह के इंतकाल के बाद वो बेवा की ज़िंदगी गुजारने के बजाय ज़िंदगी जीना शुरू करती है। इर्द गिर्द के सभी लोग उसे अजीब नज़रों से देखने लगते हैं। ड्रामे का अहम मोड़ तब आता है जब वो खुद से आधी उम्र के लड़के बिलाल अब्बास से शादी कर लेती है। ड्रामे में बेहतरीन तरीके से हमारे माशरे का कड़वा सच दिखाया गया है। एक और पहलू जो इसमें दिखाया गया है वो औरत और मर्द का फ़र्क है। जब मर्द अपने से कम उम्र औरत से शादी कर सकता है तो औरत क्यों नहीं? औरत को भी तो दूसरी बार प्यार हो सकता है, बस ये समझने की ज़रूरत है। नंबर 6, जीवन नगर। ग्रीन एंटरटेनमेंट पर जीवन नगर उन ड्रामों में से एक है जिसका शिद्दत से इंतज़ार किया जा रहा था और पहले ही किस्त ने साबित कर दिया कि इसका इंतज़ार बिला वजह नहीं था। ये मुख्तलिफ मशरती पहलुओं, मुश्किलात
اور مسائل کا احاطہ کرتی ایک شاندار کہانی کا آغاز ہے جسے بہت پیشہ ورانہ انداز سے پیش کیا گیا۔ جیون نگر کی شاندار کاسٹ میں سہیل احمد سمیت کاشف محمود اور رابعہ بٹ شامل ہیں۔ ڈرامہ جیون نگر کی کہانی اویس احمد نے لکھی ہے۔ اس ڈرامے کی ہدایات پاکستانی ٹیلی ویژن کے نامور ہدایت کار کاشف نثار نے دی ہیں۔ جیون نگر ایک افسانوی قصبے کی کہانی ہے۔ اس کہانی میں دو رخی زندگی کے حامل ببر شاہ کی زندگی پیش کی گئی ہے جو اپنے قصبے کے معصوم لوگوں کو گنڈوں سے بچاتا ہے۔ اگر آپ ایک اچھے اور جاندار ڈرامے کے منتظر ہیں تو اسے ضرور دیکھیں۔ نمبر 5، بہروپ۔ ڈرامہ سیریل بہروپ ایک موسٹ ڈیمانڈنگ سیریل ہے۔ بہروپ ڈرامے کا پلاٹ کنزا فلک کے آس پاس ہے۔ دونوں کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے۔ کنزا دوہری شخصیت کی حامل خاتون ہے جو سہیل کے ساتھ خوش اور دوسری طرف شادی شدہ ہے اور ایک شاہانہ طرز زندگی گزارتی ہے۔ دوسری طرف فلک ایک محنتی نوجوان عورت ہے جس نے بہت کچھ کیا ہے۔ اس نے چھوٹی عمر میں اپنے والدین کو کھو دیا ہے اور اس کی زندگی میں کوئی نہیں ہے۔ اس کی دنیا اس وقت الٹ جاتی ہے جب کنزا اس کی اپنی بھابھی تیمور سے شادی کر کے اس کی زندگی میں مداخلت کرتی ہے۔ اتنی مشکلات کا سامنا کرنے کے باوجود کیا فلک تیمور کے ساتھ نئی زندگی شروع کر پائے گی یا کنزا کی خود غرضی اور اقتدار کی خواہش ان کے رشتے کو سبوتاز کر دے گی؟ کیا فلک اور تیمور ایک دوسرے کے درمیان محبت اور اعتماد پیدا کر پائیں گے یا ان کی ازدواجی زندگی مشکلات کا شکار رہے گی؟ نمبر 4، بختاور۔ بختاور ڈرامے کی کہانی بختاور نامی ایک لڑکی کے گرد گھومتی ہے جسے اداکارہ یمنا زیدی نے ادا کیا ہے۔ بختاور کے والد جوئے کی بازی ہارنے کے بعد اس کی بڑی بہن کی شادی ایک بڑی عمر کے شخص سے کرا دیتے ہیں اور پھر وہ خود گھر سے غائب ہو جاتے ہیں۔ چھوٹا بھائی معذوری کی حالت میں بستر پر پڑے پڑے فوت ہو جاتا ہے، جبکہ چچا جیسے قریبی رشتہ دار بختاور کی ماں سے مالی کفالت کے بدلے اپنے ذہنی معذور بیٹے کے لیے بختاور کا رشتہ مانگتے ہیں۔ اس صورتحال سے تنگ آ کر تعلیم حاصل کر کے اپنے پیروں پر کھڑی ہونے کی خواہاں بختاور ایک دوست کی مدد سے اپنی ماں کے ساتھ شہر بھاگ کر آ جاتی ہے۔ اس کے بعد بختاور کو پہلی بار اندازہ ہوتا ہے کہ یہ دنیا تو مردوں کی ہے جس میں مردوں کے بغیر دو عورتوں کا گزارا مشکل ہے۔ نوکری اور سر چھپانے کے لیے کرائے کے گھر کی تلاش کے دوران چند خوفناک واقعات بختاور کو مردانہ حلیہ اپنانے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ نمبر 3، فراڈ۔ ڈرامہ سیریل فراڈ آج کل کافی پسند کیا جا رہا ہے۔ زنجبیل عاصم شاہ کی تحریر اور ثاقب خان کی ہدایات کو صبا قمر کی اداکاری نے 4 چاند لگا دیے ہیں۔ نام ہی سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ فراڈ پر مبنی کہانی ہے۔ پروموز دیکھ کر مزید اندازہ ہو گیا تھا کہ ہیروئن کے ساتھ شادی کی صورت میں فراڈ ہوتا دکھایا گیا ہے۔ حقیقی زندگی میں ہمارے والدین نے بیٹیوں کی شادی کو جس طرح ہوا بنا کر سر پر سوار کر رکھا ہے، یہ کہانی اس بات کی بھرپور عکاسی کرتی ہے۔ ڈرامہ ریٹنگ کے حساب سے کافی آگے ہے۔ اب تک کی ساتھ ایک ساتھ نے ناظرین کو جو دلچسپی کا سامان اور تجسس فراہم کیا ہے وہی اس کہانی کی کامیابی ہے۔ یہ ڈرامہ محض ڈرامہ نہیں، حقائق کی عکاسی کرتا ہے، ایک تازیانہ ہے۔ ہم لوگ ڈرامے یا فلم سے سبق سیکھنے کی بجائے اسے محض اسکرین پر پیش کی گئی کہانی سمجھ کر بھول جاتے ہیں۔ ہمارے ہاں والدین کو اس کہانی سے سبق سیکھنا چاہیے اور بیٹی کا رشتہ دیتے وقت محض لڑکے کی خوشحالی یا پیسہ نہیں دیکھنا چاہیے، بلکہ اس کا کردار اور اخلاق دیکھا جائے کہ وہ بیٹی کو کس حد تک خوش رکھ سکتا ہے۔ سب سے بڑھ کر لوگوں کی نیت کو جانچ پرکھا جائے کہ وہ لڑکی کا رشتہ کس غرض سے لینا چاہتے ہیں۔ نمبر 2، ہبس۔ ڈرامہ سیریل ہبس میگا ہٹ ڈرامہ ہے۔ یہ ڈرامہ بھی موسٹ سرچ ڈراماز پر مبنی ہے۔ ڈرامہ سیریل ہبس میں فیروز خان، باسط، سلمان، اشنا شاہ، باسط کی اہلیہ عائشہ عمر، روحا، اسرا غزل، سعدیہ باسط کی والدہ، جاوید شیخ، عمران اسلم، صبا فیصل، عائشہ کی والدہ، حنا رضوی، دانیہ انور، بانو، زویا، جنیس ٹیسا، مصدق ملک، باسط کے دوست اور دیگر مرکزی کردار نبھا رہے ہیں۔ ڈرامے کی کہانی ایک ایسے لڑکے باسط کے گرد گھومتی ہے جن کی والدہ بچپن میں ہی انہیں چھوڑ کر چلی جاتی ہیں۔ ان کی پرورش والد کرتے ہیں۔ وہ بچپن کی خوشیوں سے محروم رہ کر جوان ہوتے ہیں۔ ہبس میں بچپن میں ان کے ذہنوں میں خواتین سے متعلق پنپتا ہوا رویہ دکھایا گیا ہے۔ جنیس ٹیسا نے ڈرامے میں باسط کی اہلیات عائشہ کی چھوٹی بہن کا کردار نبھایا جس میں انہیں خود غرض دکھایا گیا اور وہ سسرال میں چوری کرتی بھی پکڑی گئی تھی، جس کے بعد شوہر نے انہیں میکے چھوڑ دیا۔ نمبر 1، کابلی پلاؤ۔ یہ ایک افغان مہاجر بیوہ لڑکی کی کہانی ہے جو اپنے معذور بھائی کے علاج کے لیے اپنی شادی کے لیے مخصوص رقم کا تقاضا کرتی ہے جو علاقے میں کوئی جوان پورا نہیں کرتا، لیکن ایک سابق بزنس مین جو سارا کاروبار چھوڑ کے اللہ کی راہ میں نکل آتا ہے اور تبلیغ کے سلسلے میں لاہور سے خیبر پختونخوا آتا ہے، وہ یہ رقم ادا کر دیتا ہے، لیکن لڑکی سے شادی نہیں کرنا چاہتا، مگر وہ لڑکی اسی مرد سے شادی کرنا چاہتی ہے اور آخر شادی ہو بھی جاتی ہے۔ لڑکی اس مرد کی عمر میں آدھی ہوتی ہے۔ مرد کی پہلے کوئی شادی نہیں ہوئی ہوتی، غالباً کسی کزن سے کوئی وعدہ کیا ہوتا ہے کہ وہ کبھی شادی نہیں کرے گا، لیکن شادی گلے پڑ جاتی ہے۔
और इस कहानी में दोनों की मोहब्बत की दास्तान दिखाई जाएगी। बहुत मुनफरिद सी जोड़ी होगी। मरकजी किरदार में हीरोइन तेरे बिन ड्रामे वाली हया और हीरो एहतशामुद्दीन है। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज।